अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ में हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आगे काला जादू में क्या हुआ। उसने किसी से बात नहीं की थी। दूसरा दिन शादी का था। मैं भी अपने दोस्त के साथ तैयारी में मसरूफ था। बारात आने वाली थी। कुछ 4 बजे शाम मेरी बीवी बाहर निकल आई और उसने कहा, शानी ने खाना खाया? सुबह से खेलता फिर रहा है, कहाँ है वो? क्या? मैं उछल पड़ा। मैंने खुद उसे सुबह से नहीं देखा था। क्या वो अंदर नहीं है? सुबह से अंदर नहीं आया। ठीक है, आ जाएगा, भी आता है, मैंने कहा, हालांकि मेरा दिल खुद हौल गया था। मैं घबराया हुआ अपने दोस्त के पास गया और उसे ये माजरा सुनाया। वो बेचारा खुद शामियाने वगैरह लगवा रहा था, मगर फौरन ही मेरे साथ भागा। फिक्र मत करो, मिल जाएगा। सब जानते हैं कि वो शादी में आया है। जो उसे देखेगा उसे यह पहुंचा देगा। ओ आओ जरा मेरे साथ। मेरे दोस्त को जैसे कुछ याद आ गया। वो घूमकर पिछले इलाके में आ गया। एक मैदान सा था जिसके दूसरे सिरे पर मकानात नजर आ रहे थे। एक मकान के सामने रुक कर मेरे दोस्त ने दरवाजे की जंजीर बजाई और एक आदमी बाहर निकल आया। क्या बात है भैया? सब ठीक तो है ना? कोई जरूरत है हमारी? बस तैयार हो जाएं जमुना दास जी, बारात ठीक वक्त पर आ जाएगी। वो कोई बच्चा तो नहीं आया यहाँ? कल प्रेमा के साथ था। ब, ब, जमुना दास कुछ कहते कहते रुक गया। मैं और मेरा दोस्त चौंक कर उसे देखने लगे। वो जल्दी से बोला, प्रेमा के साथ था, सुबह से सदावती के पास बैठा है। मैं बुलाकर, किसका छोरा है वो? मेरा भतीजा है। भगवान के खेल नयारे होते हैं, अभी बुलाकर लाता हूँ। जमुना दास आगे बढ़ गया। मुझे अंदाजा हो गया था कि जमुना दास भी शानी को भगोती कहते कहते रुक गया है। कोई बात समझ में नहीं आ रही थी। कोई 3 घर छोड़कर वो एक बसीदा से मकान में दाखिल हो गया और कोई 30 सेकंड के बाद ही शानी को साथ लेकर बाहर आ गया। उसके पीछे प्रेमा भी थी। इन तीनों के पीछे एक औरत बाहर निकली थी, मैली कुचैली साड़ी में मलबूस, बाल बिखरे हुए, चेहरे पर वहशत, रंग पीला पड़ा हुआ। मैंने आगे बढ़कर शानी का कान पकड़ लिया। ये क्या बदतमीजी है? तुम सुबह से गायब हो। शानी ने एक निगाह मुझे देखा। वही नफरत भरा अंदाज था। उसने मुंह से कुछ नहीं बोला। मैं उसे साथ लिए आगे बढ़ा तो वो दीवानी औरत भी हमारे पीछे चल पड़ी। जमुना दास ने आगे बढ़कर औरत का बाजू पकड़ लिया। ना सिद्धू ना, मेहमान हैं, जाने दे, वो अपने घर जाएंगे। वो मैली कुचैली औरत ने उंगली शानी की तरफ उठाए हुए कहा। इसके अंदाज में बड़ी बेबसी, बड़ा प्यार, बड़ी हसरत थी। मैं अपने दोस्त के साथ शानी को लिए हुए वहां से आगे बढ़ गया। मेरा दोस्त भी खामोश था और मेरी समझ में भी कुछ नहीं आ रहा था। शानी को मैंने अपनी बीवी के पास पहुंचा दिया। वो रास्ते भर कुछ नहीं बोला, ना जिद की थी, ना मचला था, लेकिन इसके अंदाज से नफरत का इजहार बदस्तूर हो रहा था, जो उसकी फितरत का एक हिस्सा नजर आती थी। बारात के हंगामे थे और मैं कोई ऐसा अमल नहीं करना चाहता था जिससे यहाँ किसी और किस्म का एहसास पैदा हो। चुनांचे मैंने खामोशी ही इख्तियार कर रखी। जहां तक हो सका अपने आप को बारात के सिलसिले में जरूरी कामों में मसरूफ रखा। अलबत्ता अपनी बीवी को मैंने हदायत कर दी कि शानी को अपनी निगरानी में रखे और बाहर ना निकलने दे। लेकिन मेरा दिमाग तजस्सुस से फटा जा रहा था। कोई बात जो समझ में आ रही हो। बिलाखिर बारात आ गई। निकाह का वक्त करीब आ गया। ये लोग यहाँ के कदीम रहने वाले थे। हिंदू और मुसलमान सभी एक दूसरे के दुख सुख में शामिल होते थे। मैंने जमुना दास को देखा। धोती और कुर्ते में मलबूस महफिल में मौजूद था। मेहमानों से गुफ्तगू कर रहा था। फौरन मेरे ज़हन में ख्याल आया कि क्यों ना जमुना दास से इस बारे में बात की जाए। खामोशी से मालूमात हासिल करूं, हो सकता है कुछ पता चल जाए। कुर्सियां बिछी हुई थी। सारे काम हुश असलूबी से चल रहे थे। चनाचा मैं जमुना दास के पास जा बैठा। वो मुझे पहचान गया था। मैंने इससे कहा, इस वक्त तो आपसे बात ही नहीं हो सकी जमुना दास जी। मेरे दोस्त ने बताया है कि आप तो उनके पुराने पड़ोसी हैं। हाँ भैया जी, जीवन मरण का साथ रहा हमारा। एक दूसरे के दुख सुख में शरीक होते रहे। बड़े अच्छे लोग हैं ये भी। और फिर बेटी की शादी तो यूं समझो कि पूरी बस्ती की बेटी की शादी होती है। हमें अफसोस है कि हमने इस शादी में कुछ भी नहीं किया। आप जैसे अच्छे लोग बड़े खुश नसीबों को मिलते हैं। सब लोग तारीफ कर रहे थे आपकी जमुना दास जी। अरे भैया, हम क्या और हमारी औकात क्या। बस जो खुद अच्छे होते हैं वो दूसरों को अच्छा कहते हैं। जमुना दास जी, प्रेमा आपकी बेटी है। मैंने सिलसिला गुफ्तगू का आगाज किया। आप ही किया भैया जी। बड़ी अच्छी बच्ची है। मेरा बेटा तो इससे बहुत ज्यादा मानूस हो गया है। वैसे जमुना दास जी, मेरी समझ में ये बात नहीं आई कि आपने मेरे बेटे को भगवती कहकर कैसे पुकारा। ये बड़ी अजीब बात है। मेरी समझ में तो कुछ नहीं आया। जमुना दास ने अजीब सी निगाहों से मुझे देखा, फिर बेढंगे अंदाज में हंसने लगा। वो भैया जी, बस एक जरा सा खेल है, भगवान का कोई क्या कर सकता है। मुझे इस बारे में बताएंगे नहीं जमुना दास जी? अरे हाँ हाँ, काहे नहीं। वो दरअसल भैया जी, तुम्हारा छोरा सदावती के छोरे भगवती दास की शक्ल का है, बिल्कुल वैसा। बेचारी सदावती विधवा थी, बरसों से यहाँ रहती है। इसका पति कारखाने में काम करता था, भट्टी में गिर पड़ा और जीते जी भस्म हो गया। एक ही छोरा था सदावती का, जिसके साथ जीवन बिता रही थी। घरों के काम धंधे करके अपने बेटे का पेट पाल रही थी कि बेचारी के साथ एक अजीबोगरीब हादसा हो गया। वैसे भी भैया जी, बेचारा भगवती दास हमारी बेटी प्रेमा की उम्र का था। एक ही दिन पैदा हुए थे वो और प्रेमा। और फिर पड़ोसी होने के नाते दोनों ने साथ साथ जीवन शुरू किया। दोनों ही एक दूसरे से बड़ी मोहब्बत करने लगे।
फिर एक दिन ऐसा हुआ कि भगवती दास खेतों पर गया हुआ था कि गायब हो गया। फिर भैया वो मिला नहीं। बेचारी सदावती पागल हो गई अपने छोरे के गम में। पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई, आदमियों ने जगह जगह उसे तलाश किया, पर भगवती दास कहीं नहीं मिला। कोई 5-6 साल पुरानी बात है, बस यूं समझ लो कि इसके बाद बेचारे भगवती का कुछ पता ही ना चला। ये तुम्हारा छोरा जो है ना भैया, ये बिल्कुल भगवती की सूरत का है। प्रेमा इसे देखकर पागल हो गई थी और भगवती भगवती कहती चढ़ दौड़ी थी, मगर वो भगवती कहाँ। वो 5 साल का होगा ज्यादा से ज्यादा, जबकि भगवती अगर होता तो अब 15-16 साल का होता। 11 साल की उम्र में गायब हुआ था बेचारा भगवती। भगवान जाने कौन ले गया इसे, कहाँ चला गया। ये है भैया तुम्हारे छोरे को भगवती कहने की कहानी, और ये है बेचारी सदावती के पागलपन की दास्तान। जमुना दास ने बताया। मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। एक अनोखा खौफ मेरे रगुड़पे में जागुज़ी हो गया था। बारात के हंगामे जारी थे, मगर मेरा बदन ठंडे ठंडे पसीने छोड़ रहा था। 5-6 साल पहले भगवती गायब हुआ था। काले जादू के माहिर ने एक 11 साल बच्चे के अगवा की कहानी सुनाई थी, जिसकी कुर्बानी देकर हमारे यहाँ बच्चे की पैदाइश हो सकती थी। हमने इसे रकम अदा की थी और इसने हमारा काम कर दिया था। शानी भगवती की सूरत था। 5 साल का है वो। 6 साल पहले भगवती अगवा हुआ था। खुदा की पनाह, खुदा की पनाह। वाकयात की कड़ियां मिलती जा रही थी। वो काले जादू का खेल जिसकी बिना पर शानी वजूद में आया, अब अपना असर दिखा रहा था। काला जादू सिर्फ इतना ही नहीं था कि हमारे यहाँ औलाद पैदा हो जाए, इसके असरात अब हम पर नमूदार हो रहे थे। शानी हमारा इकलौता बच्चा, मन्नतों मुरादों से पैदा होने वाला भगवती की शक्ल का था। मेरे खुदा, मेरा बदन शदीद दहशत का शिकार था और मैं सोच रहा था कि ये सब कुछ क्या है। क्या भगवती की रूह शानी में हलवल कर गई है, या शानी भगवती का नया रूप है। मुसलमान होने की हैसियत से ये सब कुछ मेरा दिल कबूल नहीं करता था, लेकिन जो कुछ था हमारे सामने था और मैं इसके बारे में कोई फैसला नहीं कर सकता था। गर्ज ये कि बारात रुखसत हुई, मेहमान चले गए। रस्मी तौर पर मुझे भी विदाई में हिस्सा लेना पड़ा। दोस्त की बहन का मामला था, खुद को अलग कैसे रख सकता था। दूसरे दिन सुबह ही सुबह मेरी बीवी ने वापस चलने की रट लगा दी। हालांकि मेरा दोस्त अभी यहाँ कई दिन कयाम करना चाहता था। ये वादा करके लाया था मुझे कि मैं कई दिन तक इसके साथ रहूंगा, शादी के बाद के हंगामों में भी हिस्सा लूंगा, लेकिन अब इसकी गुंजाइश कहाँ रह गई थी। मेरा दिल तो खौफ दहशत का शिकार था। उधर मेरी बीवी भी बुरी तरह वापस चलने की रट लगाए हुए थी। सब ही ने उसे समझाया, लेकिन वो न मानी और बहालत मजबूरी मेरे दोस्त ने भी इजाजत दे दी। मैं खुद भी वहां से भाग जाना चाहता था। जो कुछ मुझ पर बीत रही थी मेरा दिल ही जानता था। फिर हम वापस शहर आ गए। शानी हमारे साथ था। मेरी बीवी तो इससे खौफजदा रहती थी, लेकिन अब मेरी भी यही कैफियत थी। मैं चोर निगाहों से शानी को देखता तो उसके चेहरे पर एक अजीब सी गंभीरता, एक अजीब सी नफरत रची हुई पाता, जैसे वो हमारे अमल से शदीद नफरत करता हो। फिर एक दिन, वो वहां से वापसी के कोई 1 हफ्ते के बाद की बात है, मेरी बीवी ने मुझसे कहा, एक बात कहना चाहती हूँ मैं आपसे। हाँ हाँ कहो, क्या बात है। वहां जहां हम शादी में गए थे, मैंने एक अजीब बात सुनी है। आपको खुदा का वास्ता है, इस बात को मजाक में न टालिए। मेरी तो हालत खराब से खराब तर होती जा रही। कुछ कीजिए, कुछ करना पड़ेगा हमें। समझ में नहीं आता क्या करें। बात क्या है। वहां शानी के बारे में तबसरे हो रहे थे। सदावती नामी कोई औरत रहती है वहां। उसका बच्चा जिसकी उम्र 11 साल की थी, 5-6 साल पहले वहां से अगवा हो गया था। इसका नाम भगवती था और वो बिल्कुल शानी की सूरत था, बिल्कुल शानी की सूरत। मैं आंखें फाड़ कर उसे देखता रह गया। मेरा ख्याल था कि ये कहानी मेरे ही ज़हन में महफूज है, लेकिन औरतें भला कहाँ चूकती। उसे भी कहानी मालूम हो चुकी थी। ताहम मैंने इसे लालमी का इजहार करते हुए कहा, गोया अब तुम एक नई कहानी का सहारा लेकर मुझे परेशान करोगी। मेरी बीवी ज़ारो की तार रोने लगी। उसने कहा, आप मुझसे परेशान हो गए हैं। हाँ हो गया हूँ, बिल्कुल हो गया हूँ। पहले तुम्हें बच्चे की ख्वाहिश ने दीवाना कर दिया था और तुम सब कुछ करने पर आमादा हो गई थी, और अब इस नई कहानी से तुम ना सिर्फ खुद पागल हुई जा रही हो, बल्कि मुझे भी पागल किए दे रही हो। मुझे बताओ मैं क्या करूं, मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे जवाब दो। खुदा के लिए कुछ कीजिए। इस काले जादू के माहिर से मिलिए। इसे कहिए कि अब हम क्या करें। ये सब क्या है, क्या कुछ हो सकता है। हम तो काले जादू के चक्कर में फंस गए हैं। ठीक है, काले जादू के माहिर से मिलो और उसके बाद कोई नया जादू करा के ले आऊं, यही चाहती हो ना तुम। तो फिर क्या होगा, शानी हमसे नफरत करता रहेगा। हमारा इकलौता बच्चा, इसके सिवा हमारा कोई है भी नहीं दुनिया में। मेरी बीवी ज़ारो की तार रोती रही। मेरे पास इन आंसुओं का कोई हल नहीं था। वक्त आगे बढ़ता गया। शानी के अंदाज में कोई तब्दीली नहीं हुई। वो अब अपनी माँ के पास सोता भी नहीं था। उसकी बेजारी, इसकी नफरत बढ़ती जा रही थी। एक रात जब हम अपने बेडरूम में सो रहे थे कि अचानक मेरी बीवी दहशत भरे अंदाज में चीख पड़ी। इसकी भयानक चीखों ने मुझे भी दहशतज़दा कर दिया। शानी अपने अलग बिस्तर पर सो रहा था। इन चीखों ने उसे नहीं जगाया था। बड़ी मुश्किल से मेरी बीवी मुतदिल हुई। खौफ भरी नजरों से शानी को देख रही थी। ये जाग रहा है, मैं कसम खाती हूँ ये जाग रहा है। मकर किए पड़ा है।
ابھی یہ میرے قریب تھا، مجھ پر جھکا ہوا تھا، اس کی آنکھیں انگاروں کی طرح سرخ ہو رہی تھی، یہ نفرت بھری نگاہوں سے مجھے دیکھ رہا تھا. یہ مجھے مارے گا، یہ مجھے قتل کر دے گا. دماغ خراب ہو گیا تمہارا؟ بتاؤ کیا کروں میں؟ اسے گھر سے نکال دوں؟ اور کیا کروں؟ نہیں نہیں، وہ میرا بچہ ہے، وہ میری اولاد ہے. میری بیوی سسکیاں بھرنے لگی. تو پھر میں کیا کروں؟ میں نے کہا. اور میاں صاحب متصر یہ کہ میری بیوی آہستہ آہستہ ذہنی توازن کھونے لگی. اس پر دیوانگی کے دورے پڑنے لگے اور آج یہ اس حال کو پہنچ گئی ہے. یہ اپنے بیٹے کو چاہتی بھی ہے اور اسے دہشت زدہ بھی ہے. نہ جانے کیا کیا جتن کیا ہے میں نے ڈاکٹروں کے پاس. بھلا اس کا کیا علاج؟ میں تو اتنا بدنصیب ہوں کہ کسی کو اصلیت بتا بھی نہیں سکتا. کس سے کہوں کہ ایک بچے کو قتل کر کے ایک ماں کی گود اجاڑ کر ہم نے اپنی سونی گود بھری ہے. اس خانقاہ کی شہرت میں نے سنی، بڑی دور سے آس لے کر آیا ہوں. خدا کے لیے ہماری مشکل کا حل بتا دے، خدا کے لیے. میں دہشت سے گنگ تھا. اکرام پتھر بنا ہوا بیٹھا تھا. بڑی بھیانک، بڑی دہشت ناک داستان تھی یہ. بچہ کہاں ہے؟ میں نے پوچھا. نانا نانی کے پاس چھوڑ آیا ہوں. کیا نام ہے تمہارا؟ شیخ مغیث الدین. سب سے پہلے اپنا نام بدل دو. میرے حلق سے گراہٹ نکلی. وہ نہ سمجھنے والے انداز میں مجھے دیکھنے لگا. تن بدن میں آگ سی لگ رہی تھی. ساری برائیاں کر لی تھی کمبختوں نے. اپنی ناپاک آرزو کے ہاتھوں نڈھال ہو کر ایمان بیچ دیا تھا. اور پھر بہتری کے خواہاں تھے. شدید گن آ رہی تھی مجھے ان دونوں سے. وہ مشرک تھے. وہ بولا. سمجھا نہیں میاں صاحب، تمہیں اس نام کو اپنائے رکھنے کا کوئی حق نہیں ہے. یہ اسلامی نام ہے، متبرک اور قابل احترام. میں مسلمان ہوں. وہ بولا. شرم نہیں آتی یہ کہتے ہوئے؟ غور نہیں کیا اپنے کالے کرتوتوں پر؟ عورت تو ناقص العقل ہوتی ہے، تم لوگ اسے نہیں سنبھال سکتے. اس طرح کٹ پتلی بن جاتے ہو تم اس کے ہاتھوں. اس کائنات کا ہر ذرہ مالک کائنات کے اشارے سے جنبش کرتا ہے. تمہاری تقدیر میں اولاد ہوتی تو تمہیں ضرور ملتی. ہو سکتا ہے اس کا وقت مقرر کر دیا گیا ہو. تم نے اپنی ہوس کے ہاتھوں مغلوب ہو کر اس مردود کا سہارا لیا جسے شیطان کہا جاتا ہے. تمہاری عقل نے تمہیں ہوشیار نہ کیا کہ تم شیطانیت کی طرف بڑھ رہے ہو. تمہیں علم نہیں کہ جادو کفر ہے. اس شیطان زادے نے تم سے کہا کہ تمہیں اولاد کے حصول کے لیے ایک انسانی جان کی قربانی دینا ہوگی، اس کے بجائے کہ تم اسے سنسار کر دیتے. تم نے اس عمل میں اس کا ساتھ دیا اور وہ شیطان زادی اپنی گود بھرنے کے لیے ایک اور ماں کی گود اجاڑنے پر آمادہ ہو گئی اور تم اس کے ہمنوا بنے. تم نے اپنی آنکھوں سے اس ماں کو دیکھ لیا جو اولاد کے کھو جانے سے اپنا دماغی توازن کھو بیٹھی. قدرت تمہارے کالے کرتوت تمہارے سامنے لائی مگر تم نے غور نہ کیا، اور اب تم اس عورت کے لیے بہتری چاہتے ہو. خدا کی قسم تم بے دین ہو. تمہارا اس پاک مذہب سے کوئی تعلق نہیں رہا. رحم میاں صاحب رحم. وہ بولا. تم مردود ہو، قابل سزا ہو، لیکن جزا و سزا کا مالک وہ ہے جس کے ہم بندے ہیں. تمہارا فیصلہ وہی کرے گا. اب میں تم سے ایک درخواست کرتا ہوں. کیا میاں صاحب؟ یہ جگہ فوراً چھوڑ دو. یہ غیر مسلموں کے لیے نہیں ہے. اس سے قبل کہ میں دوسروں کو اس پر آمادہ کروں تم یہاں سے چلے جاؤ. میں تو بڑی آس لے کر آیا تھا میاں صاحب. تمہاری بنیائی چھن چکی ہے. وہ جنہوں نے تمہیں بلوس محبت دی، تمہیں تمہارے برے وقت میں اپنایا، تمہارے لیے کچھ نہ رہے. وہ قابل نفرت عورت جس نے بلاخر تم سے تمہارا ایمان چھین لیا تمہارے لیے آسمان ہو گئی. سنو، اللہ کی لاٹھی بے واس ہے. اگر تمہیں لمحاتی عیش و عشرت مل گئے ہیں تو انہیں دھوکہ جانو. آنے والا وقت تم پر کٹھن ہے. 11 سال پورے ہو جانے دو. وہی بچہ جس کے لیے تم نے ایمان کھویا تمہاری موت کا سامان بنے گا. اسے تمہارے ایمان کی سزا کے لیے مخصوص کیا گیا ہے. جاؤ، اس سے زیادہ تمہارے ساتھ رعایت نہیں کی جائے گی. ہمارے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے میاں صاحب. خدا کی لعنت ہو تم پر، میں نے نفرت سے کہا. سنیے تو صحیح میاں صاحب. جو کچھ سنا دیا ہے تو نے اس سے زیادہ نہ سنا. تیرے حق میں بہتر ہے. اکرام انہیں یہاں سے نکال دو. میں ان کے پاس سے اٹھ کر واپس چل پڑا. اکرام نے انہیں وہاں نہ رہنے دیا. اس وقت انہیں خانقاہ سے دور جانا پڑا تھا. مجھ پر عجیب سی کیفیت آ رہی تھی. دل لرز رہا تھا اس کہانی پر. کیسے کیسے مردود انسان ہوتے ہیں دنیا میں. لا حول ولا قوت. اکرام میرے پاس آ کر بیٹھ گیا. ہم دونوں خاموش تھے مگر یہ خاموشی قائم نہ رہ سکی. شامی نظر آیا تھا. اس کے ساتھ نادر حسین بھی تھا، لباس پہنے ہوئے نہایت بہتر حالت میں. ہم دونوں حیرت سے اچھل کر کھڑے ہو گئے. بڑا بابا ٹھیک ہو گیا مسعود بھائی، ہمارا بڑا بابا ٹھیک ہو گیا. شامی خوشی سے بولا. واقعی خوشی کی بات ہے. نادر حسین کیسے ہو تم؟ میں تو جیسا تھا ویسا ہوں، بس تم لوگوں کی بینائی متاثر ہو گئی ہے. نادر حسین نے جواب دیا. میں چونک کر اسے دیکھنے لگا. اس کا لہجہ بدلا ہوا تھا. میں نے اس پہ تبصرہ نہیں کیا اور شامی سے بولا. چلو شامی، تمہاری محنت برابر ہوئی. ہاں نادر حسین، اب ہم یہاں سے جانا چاہتے ہیں. تم نے وعدہ کیا تھا کہ ایک مخصوص وقت گزارنے کے بعد ہمیں اجازت دے دو گے. مخصوص وقت گزرا کہاں ہے؟ جلد بازی کیوں کر رہے ہو؟ ابھی نہیں، ابھی نہیں، اس نے کہا. پھر شامی سے بولا. جاؤ تم آرام کرو، آرام کا وقت ہے. جی بڑے بابا، شامی نے کہا. پھر مجھے ہلکا سا اشارہ کیا اور وہاں سے آگے بڑھ گیا. مقصد یہ تھا کہ وہ باتیں تو ٹھیک کر ہے مگر میں اس کا خیال رکھوں کہ کہیں بھاگ نہ جائے. شامی چلا گیا مگر اس نے اور کوئی بات نہیں کی. خاموشی سے گردن جھکا کر بیٹھ گیا. مجھے خود ہی کہنا پڑا. شامی کو بھیج کر تم کوئی خاص بات کہنا چاہتے تھے؟
ہاں رکو، ابھی رکو، کہیں سے بلاوا تو نہیں آیا ہے؟ کیسا بلاوا؟ میں نے اسے مشکوک نظروں سے دیکھ کر کہا۔ بلاوے الگ الگ ہوتے ہیں، کیا سمجھے؟ سارے بلاوے الگ الگ ہوتے ہیں، تمہارا کوئی بلاوا نہیں ہے، ابھی رکو، نہ جانے کسی کسی تمہاری ضرورت پڑے۔ میں خاموشی سے اسے دیکھنے لگا۔ نادر حسین کے بولنے کا یہ انداز نہیں تھا، وہ تو میرا بہت احترام کرتا تھا، لیکن اس کا یہ انداز بالکل مختلف تھا۔ اس کے بعد اس نے بالکل خاموشی اختیار کر لیا، وہ رخ بدل کر بیٹھ گیا تھا۔ اکرام نے تھکے تھکے لہجے میں کہا، آپ بیٹھیں گے مسعود بھائی؟ نہیں، چلو آرام کریں، میں نے اٹھتے ہوئے کہا۔ حالانکہ شامی مجھے اشارہ کر کے گیا تھا، لیکن میں رات بھر چوکیداری نہیں کر سکتا تھا، پھر اب وہ بہتر بھی نظر آ رہا تھا۔ چنانچہ میں نے اپنی آرام گاہ کا رخ کیا۔ اکرام نے بھی نادر حسین کے انداز کو محسوس کر لیا تھا۔ آرام گاہ میں آ کر میں نے پرخیال لہجے میں کہا، اگر آپ کہیں مسعود بھیا تو میں شامی کو ہوشیار کراؤں۔ کس سلسلے میں؟ یہی کہ ہم وہاں سے اٹھ گئے ہیں، اب وہ نادر حسین کا خیال رکھے، میرے خیال میں وہ ابھی ٹھیک نہیں ہے۔ کیوں؟ اس کے بات کرنے کا انداز بتاتا ہے، وہ آپ سے اس لہجے میں تو بات نہیں کرتا تھا۔ میں نے اکرام کی بات کا جواب نہیں دیا، چنانچہ اکرام بھی خاموش ہو گیا۔ ہم دونوں آرام کرنے لیٹ گئے تھے، مگر نیند نہیں آ رہی تھی۔ شیخ مقیس اور اس کی بیوی کا خیال بار بار آ رہا تھا۔ دونوں بدبختوں سے مجھے شدید کراہیت محسوس ہوئی تھی۔ یہ نہ معصومیت تھی نہ لاپرواہی، اتنا بڑا کام انہوں نے نہایت آسانی سے کر ڈالا تھا۔ کچھ تو سوچنا چاہیے تھا، مگر اندازہ ہوتا تھا کہ شیخ مقیس پہلے ہی ایک بد انسان تھا، اس کے خون میں وفا نہیں تھی۔ وہ شکیل قلب تھا، ورنہ اپنے محسنوں کے احسان کو کبھی نہ بھولتا جنہوں نے اس کا مستقبل بنایا۔ انہیں اس نے تسلیم نہ کیا۔ باقی بات رہی اس کی بیوی کی تو یقیناً وہ بد کردار عورت تھی، اسے وفا ممکن نہیں تھی۔ جو کچھ میں نے شدید کراہیت کے عالم میں کہا تھا، اس پر مجھے کوئی افسوس نہیں تھا۔ رات کافی گزر گئی، اکرام بھی کروٹیں بدل رہا تھا۔ میں نے اسے پکار لیا، نیند نہیں آ رہی؟ ہاں بھیا، باہر چلیں۔ میں خود بھی یہی سوچ رہا تھا، باہر کھلی فضا ہوگی۔ ہم دونوں باہر نکل آئے۔ عبادت سے بہتر اور کیا مشغلہ ہو سکتا تھا۔ وضو کیا اور آگے بڑھ گئے۔ تبھی نادر حسین نظر آیا۔ جہاں چھوڑ گئے تھے وہیں گردن جھکائے بیٹھا تھا۔ اسے مخاطب کرنے کو دل نہ چاہا۔ ہم اسے کچھ فاصلے پر بیٹھ گئے۔ اس کی پشت ہماری طرف تھی۔ میں نے اس طرف سے ذہن ہٹا لیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ پھر میں نے درود شریف کا ورد کیا۔ ابھی پہلی بار درود شریف ختم کیا تھا کہ فقط نادر حسین کی آواز سنائی تھی۔ وہ چیخ مار کر کھڑا ہو گیا۔ میں اور اکرام چونک کر اسے دیکھنے لگے۔ احمق ہو تم، دیوانے ہو گئے ہو، بالکل پاگل ہو گئے ہو، وہ بچھڑے ہوئے لہجے میں بولا۔ کیا ہوا نادر حسین؟ میں نے تعجب سے پوچھا۔ پاک کلمات کسی کی پشت پر نہیں پڑے جاتے، آئندہ خیال رکھنا، اس نے کہا۔ میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ میں کچھ بولا بھی نہیں تھا کہ اس نے کہا، بلاوا آ گیا ہے میرا، جب تک تمہارا بلاوا نہ آئے یہاں سے نہ جانا، ایک حاجت مند کی حاجت روائی ضروری ہے۔ حق، اس نے زور سے نعرہ لگایا اور اچانک اس کے لباس میں آگ لگ گئی۔ مجھے اکرام کو نہیں معلوم تھا کہ شامی کچھ لوگوں کے ساتھ خفیہ طور پر اس کی نگرانی کر رہا ہے۔ ابھی ہم دونوں ششدر کھڑے غور کر رہے تھے کہ کیا کریں کہ عقب سے شامی کے چیخنے کی آواز ابھری اور 2-3 افراد کے ساتھ وہ دوڑ پڑا۔ آگ آگ، پانی پانی، وہ ناچتا ہوا بولا، مگر اتنی دیر میں نادر حسین کا لباس خاکستر ہو گیا تھا۔ اس نے دوسرا نعرہ لگایا، اس کے ساتھ خانقاہ کی بلندیوں سے نیچے چھلانگ لگا دی۔ شامی کے حلق سے دلخراش آواز نکلی، بڑے بابا! وہ دیوانہ وار بھاگتا ہوا کنارے تک آ گیا اور میں اکرام نے بھی اس کی تقلید کی تھی اور پھر سکڑ کر رہ گئے تھے۔ حالانکہ جتنی بلندی سے وہ نیچے کودا تھا اس کے ہاتھ پاؤں ٹوٹ جانے چاہیے، لیکن نیچے وہ تاروں کی چھاؤں میں بے تکان دوڑتا نظر آ رہا تھا، لباس سے آری ہر تکلیف سے بے پرواہ۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ میرے بدن میں شدید سنسنی دوڑ رہی تھی۔ اس پر پھر توڑا پڑ گیا مسعود بھائی، اب کیا ہوگا؟ وہ پھر ہمارے ہاتھ سے نکل گیا، شامی نے افسوس بھرے لہجے میں کہا، اور میں چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ نہیں شامی، وہ ٹھیک ہے، میں نے آہستہ سے کہا۔ ٹھیک ہے؟ شامی سسکی سی لے کر بولا۔ ہاں، ہم سب سے زیادہ ہوش مند۔ نہ جانے تم کیا کہہ رہے ہو، شامی جھلا کر بولا، اور میں شامی کو تسلیاں دینے لگا۔ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہی درست ہے شامی، اب وہ اس جھوٹی خانقاہ کا بزرگ نہیں ہے۔ اب کیا ہوگا مسعود بھائی؟ ہمیں پھر اس کے پیچھے نکلنا ہوگا، نہ جانے کہاں سے کہاں نکل جائے۔ ہمیں بتاؤ اب کیا کریں؟ جو کچھ کرو گے بیکار ہوگا، ویسے تم اپنی مرضی کے مالک ہو۔ آؤ اکرام، میں نے کہا۔ اکرام کو ساتھ لے کر اپنی آرام گاہ میں آ گیا۔ خانقاہ میں جتنے لوگ تھے سب وہیں جمع ہو گئے تھے۔ سچ مچ شدید ذہنی دباؤ کا شکار ہو مسعود بھائی، برداشت نہیں ہو رہا، ورنہ آپ سے نہیں کہتا۔ اکرام بے بسی سے بولا۔ کیا بات ہے اکرام؟ نادر حسین کو کیا ہوا ہے؟ وہ جو مصرع ہے نا، خدا کی دین کا موسیٰ سے پوچھئے احوال، وہ صادق آ گیا ہے۔ کیا مطلب؟ عہدہ مل گیا اسے، مجذوب ہو گیا۔ ویسے بھی اکرام، تمہیں یاد ہوگا کہ وہ ڈاکو تھا، جعلی خانقاہ میں وہ لوگوں کو جھوٹے دلاسے دیتا تھا، لیکن خود کو پیر کہلوانے سے لرزتا تھا۔